बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कश्मीर डिजिटल के प्लेटफॉर्म से मैं अब्दुल मनान सैफुल्लाह हूँ। आप सबको मोहब्बतों भरा प्यार भरा सलाम कबूल हो। नाज़रीन, आज के व्लॉग में हमारे पास यूँ तो बहुत सारी ख़बरें हैं मुख्तलिफ़ इलाक़ों से, मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पे, लेकिन हम आपके लिए कुछ चीदा और ख़ास ख़बरें ही लेकर आते हैं ताकि वो आपके गोश गुजार कर सकें। हमारे पास वक्त की किल्लत होती है, कम वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा जो मालूमात हैं, ज़्यादा से ज़्यादा जो ख़बरें हैं वो आपके साथ शेयर करें। एक इलेक्शंस के हवाले से आपके साथ बात शेयर करेंगे, चूँकि आज़ाद कश्मीर में इस वक्त इलेक्शन कैंपेन जो हैं वो अपने पूरे जोबन पर हैं, पूरे अरूज पर हैं। और इस वक्त जो सियासी जमातें हैं, पीपल्स पार्टी है या मुस्लिम लीग नून है या दीगर सियासी जमातें हैं, वो अपनी मरकज़ी क़यादतों के साथ इस वक्त मुख्तलिफ़ हलकों के अंदर, मुख्तलिफ़ इलाक़ों के अंदर जाकर इलेक्शन कैंपेन जो है वो चला रही हैं। बिलावल भुट्टो ज़रदारी पीपल्स पार्टी के चेयरमैन हैं, वो आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ़ हलकों में जाकर जलसा आम से ख़िताब कर रहे हैं। तो वहीं पर गुज़िश्ता रोज़ मुस्लिम लीग नून की जानिब से मरियम नवाज़ और मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ ने भी मुज़फ़्फ़राबाद में एक बड़े नून लीग के जलसे के साथ ख़िताब किया है। इस हवाले से बात करेंगे। दूसरा हमारा मौजू बैंक ऑफ आज़ाद कश्मीर के हवाले से होगा, जहाँ पर सदर की तैनाती के हवाले से मसाइल चल रहे हैं। और अब जो हाई कोर्ट आज़ाद कश्मीर है उसकी जानिब से एक डायरेक्शन आई है। उन्होंने सदर के उम्मीदवारों के जो इंटरव्यूज़ हैं, जो इश्तिहारात हैं, उनको मुअत्तल कर दिया है और चीफ सेक्रेटरी के पास जो अज़ाफ़ी इख्तियारात थे वो लेकर वापस जो है सीनियर एग्जीक्यूटिव प्रेसिडेंट हैं उनको तफ्यूज़ कर दिए हैं। इस हवाले से भी बात करेंगे जी। और फिर चूँकि आज़ाद कश्मीर के अंदर इंटरनेट की बंदिश को लगभग 50 रोज़ होने को हैं, अब जो पीपल्स पार्टी के सदर हैं आज़ाद कश्मीर के चौधरी यासीन, उन्होंने एक मकतूब जो है वो चीफ सेक्रेटरी को लिखा है कि आज़ाद कश्मीर के अंदर जो इंटरनेट की बंदिश है उसको ख़त्म किया जाए और इंटरनेट को यहाँ पर दोबारा से चालू किया जाए ताकि आवाम को जो सहूलियात हैं वो मुयस्सर आ सकें। और उसके साथ साथ जो आज़ाद कश्मीर के अंदर इंतखाबी मुहिम हैं, मुहिमात हैं, ताकि उसके हवाले से फैलने वाली जो ख़बरें हैं उनका भी तदारक हो सके। और इसके अलावा जी हम बात करेंगे वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर फैसल ममताज़ राठौर के हवाले से। गुज़श्ता रोज़ मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ मुज़फ़्फ़राबाद आए हुए हैं और यहाँ पर उनके साथ टेलीफोनिक बातचीत की है फैसल ममताज़ राठौर ने और अपने हलके के हवाले से भी कुछ बात की है और उस पर मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ ने क्या जवाब दिया वो भी बात करेंगे। और फिर चूँकि कलअदम एक्शन कमेटी के हवाले से बात ना की जाए तो मेरा ख्याल है कि ये भी एक बदत्यांती होगी। गुज़श्ता रोज़ हमने देखा कि किस तरह से सैयद कमर रज़ा साहब जो हैं, जो रवला कोर्ट के अंदर जो धरना जारी है उस हवाले से वो काफ़ी एक्टिव हैं। उसके लिए उन्होंने जहाँ फील्ड मार्शल के साथ मुलाकातें की, वहीं पर बिलावल भुट्टो ज़रदारी के साथ उनकी मुलाकातें हुई और गुज़श्ता रोज़ जो है मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ और मरियम नवाज़ के साथ भी उनकी मुलाकातें हुई हैं। इन तमाम मौज़ूआत पे बात करते हैं जी, लेकिन अपने पहले मौजू से शुरू करेंगे। आपसे ये सदा है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और जो हमारी वीडियोज़ हैं उनको दूसरों के साथ ज़रूर शेयर किया करें और आपके मन में अगर कोई बात हो तो वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर किया करें। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर के अंदर जी इस वक्त इलेक्शंस का माहौल बन चुका हुआ है। जो इलेक्शंस कैंपेन हैं वो अपने पूरे जोबन पर हैं। इलेक्शन कमीशन की जानिब से आज़ाद कश्मीर के जो इंतखाबात हैं उनको मरहलावार कर दिया है। 27 तारीख को अब जो इंतखाबात हैं वो मीरपुर के अंदर होने हैं। फिर 2 तारीख को जो इंतखाबात हैं वो मुज़फ़्फ़राबाद में और मुहाजिरीन की नशिस्तों पर होने हैं। और इसी तरह से 10 अगस्त की अगर बात करें तो जो इंतखाबात हैं वो रावला कोट डिवीजन में होने हैं। तो इस सिलसिले में तमाम सियासी जमातें अपनी पूरी कोशिश कर रही हैं कि किस तरह से वो अपनी इंतखाबी मुहिमात हैं उनको कामयाबी से हमकनार करें और लोगों को अपनी जगह राग़ब करें। और लोगों को अपनी जानब राग़ब करने के लिए नित नए जो तरीक़ाकार हैं वो भी इख्तियार किए जा रहे हैं। और मज़े की बात यह है कि जो आज़ाद कश्मीर की सियासी जमातें हैं अब उन्होंने मरकज़ से जो अपनी लीडरशिप
لیڈرشپ ہے ان کو بھی آزاد کشمیر کے اندر جو ہے وہ بلانا شروع کر دیا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری آزاد کشمیر کے اندر آتے ہیں، ڈوڈیال میں وہ پیپلز پارٹی کے ایک بڑے جلسے کے ساتھ خطاب کرتے ہیں۔ اس کے بعد آزاد کشمیر کے اندر پیپلز پارٹی کے جو دیگر قیادت ہے، قمر زمان قائرہ ہیں، راجہ پرویز اشرف ہیں، وہ بھی یہاں پر اس وقت پیپلز پارٹی کی جو سیاسی کمپین ہے، الیکشن کمپین ہے، اس کو چلا رہے ہیں۔ اسی طرح مسلم لیگ نون نے اب آزاد کشمیر میں جو ہے وہ میاں محمد نواز شریف کو اور مریم نواز کو مظفر آباد کے اندر مدعو کیا ہے۔ یہاں مظفر آباد کے اندر انہوں نے ایک بڑا جلسہ عام کیا اور اس کے ساتھ خطاب کیا۔ مریم نواز نے اس دوران کچھ اہم چیزیں کی ہیں جو الیکشنز کی کمپین تو چلتی رہتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے آزاد کشمیر کے لیے کچھ بڑے اعلانات بھی کیے ہیں۔ انہوں نے خطے میں ٹرانسپورٹ اور تعلیم کے شعبوں میں بہتری کے لیے جو ہے وہ 10 الیکٹرک بسیں آزاد کشمیر کو دینے کا اعلان کیا ہے۔ اس کے ساتھ 15 جو کلینکس آن وہیل جو ہیں وہ دینے کی بات کی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ 2000 جو ہیں سکالرشپ اور 5000 جو ہے وہ لیپ ٹاپس جو ہیں آزاد کشمیر کے طلبہ کو دینے کے حوالے سے بات کی ہے۔ انہوں نے اس دوران گفتگو کرتے ہوئے پنجاب کی مثالیں دی ہیں کہ کس طرح سے مسلم لیگ نون نے پنجاب کے اندر جو ہے وہ ترقی کا انقلاب لا کر کھڑا کر دیا ہوا ہے۔ بار بار وہ راولپنڈی کی ترقی کی بات کر رہے تھے، راولپنڈی کے اندر تبدیلی کے حوالے سے بات کر رہی تھیں۔ اس کے ساتھ ساتھ لاہور کی انہوں نے بات کی، ملتان کی بات کی، تو انہوں نے کہا کہ اگر جو یہاں کے لوگ ہیں وہ آزاد کشمیر میں مسلم لیگ نون کو دوبارہ سے موقع دیتے ہیں تو آزاد کشمیر کے اندر جو سڑکات ہیں ان کا نظام جو ہے وہ بہتر کیا جا سکتا ہے۔ یہاں پر جو تعلیم کا شعبہ ہے اس کو بہتر کیا جا سکتا ہے۔ ووکیشنل ٹریننگ سینٹر جو ہیں انہوں نے کہا کہ اس حوالے سے بھی وہ آزاد کشمیر کی جو معاونت ہے وہ بھی کریں گے۔ نواز شریف صاحب نے بھی اپنی تقریر کے دوران یہاں پر آزاد کشمیر کا جو بجٹ ہے اس کو 10 گنا بڑھانے کے حوالے سے بات کی، اور انہوں نے کہا کہ ماضی کے اندر بھی مسلم لیگ نون نے آزاد کشمیر کا جو ٹوٹل بجٹ تھا وہ جو ہے وہ دگنا کیا تھا۔ یہاں پر ایک اور دلچسپ چیز یہ ہوئی تھی جی کہ جب یہاں پر مسلم لیگ نون کی جو لیڈرشپ ہے آزاد کشمیر کی، انہوں نے یہاں پر پنڈال سجایا تو رات کے وقت وہاں پر جب مریم نواز شریف کی ٹیم وہاں پر پہنچتی ہے تو وہاں پر ایک بزرگ بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے ان کے ساتھ بات کی، انٹرویو کیا، تو انہوں نے کہا کہ آپ رات کے اس پیر یہاں پہ کیا کر رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا جی کہ مریم نواز آ رہی ہیں، وہ ہماری قائد بھی ہیں، ہماری بیٹی ہیں، میں ان کے استقبال کے لیے بیٹھا ہوا ہوں۔ تو پھر اگلے روز جلسہ عام میں جو بزرگ جب وہ نظر آتے ہیں مریم نواز کو، وہ ان کو سٹیج پہ بلاتی ہیں اور 2 کروڑ روپیہ جو ہے وہ ان کے لیے اعلان کرتی ہیں۔ یہ بڑی بات ہے جی، اگر آپ کو بھی کوئی ہلکا پھلکا رقص و سرور کا شوق ہے تو آپ ضرور اس کا اظہار کیا کریں، جس طرح سے ان بزرگوں نے کیا، اور مریم نواز کی جانب سے اور میاں محمد نواز شریف کی جانب سے جو ہے ان بزرگوں کو 2 کروڑ روپے دینے کا جو ہے وہ اعلان کیا گیا ہے۔ بہرحال یہ بھی اپنے آپ میں ایک خاص قسم کی بات ہے۔ جہاں تک رہی بات اس جلسے کے حوالے سے، تو یقیناً ایک بڑا جلسہ تھا جس میں تقریباً کوئی 8-9 ہزار لوگ جو تھے وہ یہاں پر شریک تھے۔ تو اس جلسے کو آپ ناکام جلسہ نہیں کہہ سکتے، بلکہ ایک بڑا جلسہ جو ہے وہ ایسے حالات میں جبکہ آزاد کشمیر کے اندر ایک طرف عوامی ایکشن کمیٹی کی جانب سے الیکشن بائیکاٹ کی بات کی جا رہی ہے، تو دوسری جانب جو ہے موسم بھی کل یہاں پر بارش کا جو سلسلہ ہے وہ لگ بھگ دن بھر جو ہے وہ جاری رہا۔ اس کے باوجود لوگوں کی جو بڑی تعداد ہے جی وہ اس جلسہ عام میں پہنچی ہوئی تھی۔ اور اب جو آنے والا کل ہے تو کل بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں وہ بھی مظفر آباد جو ہے وہ آ رہے ہیں۔ آزاد کشمیر میں جو الیکشن کمپین ہے جو اس کے اندر ایک جمود سا ہمیں دکھائی دے رہا تھا وہ آلموسٹ جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے، اور پوری طرح سے سڑکوں سے گزرتے ہوئے گاڑیوں پر آپ سیاسی جماعتوں کے ترانے نغمے جو ہیں وہ آپ سن سکتے ہیں۔ گاڑیوں کے اوپر سیاسی جماعتوں کے فلیگ جھنڈے جو ہیں وہ لگے ہوئے ہوتے ہیں، پوسٹرز ہیں، یعنی کہ ہر طرف جو الیکشن کا سما ہے وہ اب بن چکا ہے۔ جو عوامی ایکشن کمیٹی کی جانب سے الیکشن بائیکاٹ کی بات کی گئی تھی، میرا خیال ہے کہ وہ تقریباً جو ہے عوام کی جانب سے اس کو رد کر دیا گیا ہے۔
दूसरा सबसे अहम मौजू ये है जी कि चूँकि बैंक ऑफ आज़ाद कश्मीर का एक बड़ा मालियाती अदारा है और पिछले काफ़ी अर्सा से उसमें जो सदर की तैनाती के हवाले से बहुत सारे मसाइल का शिकार रहा है। तो कश्मीर बैंक की जो खाली असामी थी उस पर जो अजाफी जो इख्तियारात थे वो जो सीनियर एग्जीक्यूटिव प्रेसिडेंट हैं कश्मीर बैंक के शाहिद मीर साहब उनको दे दिए गए थे। फिर हुकूमत ने जो सदर की तैनाती के लिए जो अख्तियारात शाहिद मीर साहब को दिए गए थे उन पर जो हुक्म इम्तनाई है वो ले लिया। हुकूमत ने अजाफी चार्ज जो है शाहिद मीर साहब से लेकर चीफ सेक्रेटरी हैं उनको दे दिया। तो उसके बाद क्या होता है, हुकूमत के इस इकदाम को भी जो है आज़ाद कश्मीर हाई कोर्ट के अंदर जो है वो चैलेंज कर दिया जाता है और अब हाई कोर्ट ने चीफ सेक्रेटरी को अजाफी चार्ज दिए जाने को मुअत्तल करते हुए जो इख्तियारात हैं उनको भी जो है वो मुअत्तल कर दिया है। अब जो इख्तियारात हैं वो दोबारा से जो सीनियर एग्जीक्यूटिव प्रेसिडेंट हैं शाहिद मीर साहब उनको दे दिए गए हैं। अब मज़े की बात ये है कि चूँकि ये अदारा आज़ाद कश्मीर का बड़ा मालियाती अदारा है, बैंक ऑफ आज़ाद कश्मीर, इसके अंदर तकर्रियों के हवाले से भी बहुत सारे जो मसाइल हैं वो हमेशा से रहते हैं। कानूनी चाराजोइयों का सामना जो है वो करना पड़ता है जिससे जो बैंक ऑफ आज़ाद कश्मीर है इसकी साख्त पर बहुत बुरा जो है वो असर पड़ रहा है। उसके अलावा चूँकि इस बैंक को शेड्यूल होना है, जब इसके अंदर तैनातियाँ जो हैं वो एक बेहतरीन तरीके के साथ नहीं होंगी या एक मेरिट पर तकर्रियाँ नहीं होंगी, सियासी बुनियाद पर तकर्रियाँ होंगी, तो न सिर्फ बैंक का नुकसान होगा बल्कि रियासत आज़ाद जम्मू और कश्मीर का नुकसान भी होगा। और बैंक के मुस्तकबिल के लिए चूँकि इसने अभी शेड्यूल होना है, बहुत सारे और दीगर चीज़ें हैं वो होनी हैं, तो उनके लिए काफ़ी सारे जो मसाइल हैं वो हो सकते हैं। मज़े की बात यह है कि इससे कबल जो है वो अदालत की जानिब से हुकूमत आज़ाद कश्मीर को 2 माह का वक्त दिया गया था कि वो 2 माह के अरसे के अंदर अंदर आज़ाद कश्मीर के जो सदर हैं उनका इंतखाब करें। वो नहीं हो सका। उस पर अलहदा से जो तौहीन अदालत की जो दरख्वास्तें हैं वो दायर की गई हैं और अगस्त के महीने में उन पर भी जो है वो समाअत होनी है। मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत आज़ाद कश्मीर को चाहिए कि जो बैंक ऑफ आज़ाद कश्मीर है इसको बहरानों से निकालना चाहिए। इसके अंदर जो सिफारशी कल्चर है उसको ख़त्म करना चाहिए। मेरिट पर जो तकर्रियाँ हैं वो करनी चाहिए ताकि जो ये आज़ाद कश्मीर बैंक जो है ये एक बड़ा मालियाती आज़ाद कश्मीर का अदारा है, ताकि इस पर उठने वाले जो सवालात हैं वो रुक सकें, इस पर उठने वाली जो उंगलियां हैं वो ना उठ सकें। तो इसलिए हुकूमत आज़ाद कश्मीर को बैंक की बेहतरी के लिए, रियासत की बेहतरी के लिए और मालियाती अदारों की बेहतरी के लिए बैंक ऑफ आज़ाद कश्मीर के अंदर मेरिट पर सदर का तकर्रर करना चाहिए और दीगर जो छोटी मोटी जो तकर्रियाँ हैं वो भी मेरिट पर की जानी चाहिए। अगर वो सियासी बुनियाद पर ये तकर्रियाँ की जाएंगी तो ये जो बैंक है वो आगे तरक्की उस तरह से नहीं कर पाएगा। बहरहाल इस पर चूँकि अदालत के अंदर सुनवाई भी हो रही है और तौहीन अदालत की जो दरख्वास्त है वो भी दे दी गई हुई है, उस पर भी अगस्त में समाअत होनी है। तो मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त इस अदारे को मुतनाज़े नहीं बनाना चाहिए, इसकी बेहतरी के लिए हुकूमतों को काम करना चाहिए, ना कि अपनी वक्ती सियासत के लिए अपने लोगों को बैंक में नौकरियाँ देने के लिए काम करना चाहिए। चूँकि ये एक रियासती अदारा है, ये जितना बढ़ेगा फलेगा फूलेगा तो इसके जो मुस्बत असरात हैं वो पूरी रियासत पर पड़ेंगे, पूरी रियासत के अवाम पर पड़ेंगे। अब जी चूँकि आज़ाद कश्मीर के अंदर लगभग कोई 40-45 रोज़ हो चुके हैं, यहाँ पर इंटरनेट बंदिश है, यहाँ पर जो बच्चे ऑनलाइन तालीम हासिल कर रहे थे वो नहीं कर पा रहे, जो लोग फ्रीलांसिंग कर रहे थे इंटरनेट पर वो भी नहीं कर पा रहे, जिन भी लोगों के कुछ बहुत सारे लोग जो हैं वो बिज़नेस ऑनलाइन करते हैं। यानी कि जब से आज़ाद कश्मीर के अंदर कलअदम अवामी एक्शन कमेटी की जानिब से लॉन्ग मार्च की बात की गई है तब से आज तक, जब से रावलाकोट के अंदर जो धरना जारी है, तो आज़ाद कश्मीर के अंदर जो इंटरनेट की जो सहूलत है वो इंतहाई मखदूश है, न होने के बराबर है। अब इस इंटरनेट सर्विस को बहाल करने के लिए जो आज़ाद कश्मीर पीपल्स पार्टी के जो सदर हैं, अब उन्होंने एक मकतूब जो है वो चीफ सेक्रेटरी को लिखा है। उन्होंने लिखा है कि आज़ाद कश्मीर के अंदर जो इंटरनेट सर्विस है उसको फौरी तौर पर बहाल किया जाना चाहिए। चूँकि आज़ाद कश्मीर के अंदर इलेक्शन कैंपेन चल रही हैं और चूँकि इंटरनेट न होने की वजह से
غلط جو خبریں ہیں، فیک نیوز جو ہیں وہ بڑی تیزی کے ساتھ پھیل رہی ہیں اور ان کی جو سیاسی مہم ہے اس پر جو ہے وہ منفی اثرات جو ہیں وہ پڑ رہے ہیں۔ بہرحال اچھی بات ہے جی، جو حکومت پاکستان ہے یا چیف سیکریٹری صاحب ہیں، انہیں فوری طور پر آزاد کشمیر کے اندر جو انٹرنیٹ سروس ہے اس کو بحال کرنا چاہیے، تاکہ زندگی جو ہے وہ جس طرح سے رواں ہو چکی ہے، یہاں کے جو بازار کھل چکے ہیں، یہاں کی جو ٹریفک ہے وہ چل پڑی ہے، یہاں کے لوگ جس طرح سے سیاسی سرگرمیوں میں حصہ لے رہے ہیں، جس طرح سے الیکشن کمپین یہاں پہ چل رہی ہیں، تو پھر جو انٹرنیٹ بندش ہے وہ بھی کوئی اچھی بات نہیں ہے، بلکہ یہاں کے لوگوں کے لیے مصیبت بن رہی ہے۔ لوگوں نے آن لائن ٹریڈنگ کرنی ہوتی ہے، آن لائن پیمنٹس کرنی ہوتی ہیں، لوگوں نے بیرون ملک جو ہے وہ بزنس کر رہے ہوتے ہیں، آن لائن جو ہے وہ پڑھائی کر رہے ہوتے ہیں، کچھ لوگ آن لائن پڑھ رہے ہوتے ہیں، کچھ لوگ فری لانسنگ کر رہے ہوتے ہیں، تو بہت سارے جو شعبے ہیں تو انٹرنیٹ کی بندش سے ان شعبوں پر جو ہے وہ منفی اثرات پڑ رہے ہیں۔ تو اس لیے آزاد کشمیر کے اندر جو انٹرنیٹ کی بندش ہے اس کو فوری طور پر ختم کرنا چاہیے۔ اسی حوالے سے جو ایک خط ہے، ایک مکتوب جو ہے وہ چودھری یاسین صاحب نے لکھا ہے۔ اب جی فیصل ممتاز راٹھور صاحب نے گزشتہ روز جو ہے ٹیلی فون کیا ہے میاں محمد نواز شریف صاحب کو، چونکہ فیصل ممتاز راٹھور آزاد کشمیر کے وزیر اعظم ہیں، میاں محمد نواز شریف پاکستان کے بزرگ سیاستدان بھی ہیں، مسلم لیگ نون کے قائد بھی ہیں، اور پھر وہ چونکہ مظفر آباد کے اندر آئے بھی ہوئے تھے، تو فیصل ممتاز راٹھور نے خیر سگالی کے طور پر ان کو فون کیا اور دبے لفظوں میں انہوں نے جو ہے اپنے حلقے حویلی کوہٹا کے حوالے سے ان سے مدد بھی طلب کی۔ بہرحال انہوں نے کہا کہ الیکشنز اپنے اپنے ہیں اور الیکشنز کے لیے سب کو اپنی اپنی کوششیں کرنی چاہیے، جو جیت جائے گا اس کی ہمیں عزت کرنی چاہیے، اور انہوں نے کہا کہ چونکہ الیکشنز کمپین کے دوران ایک دوسرے کے خلاف چونکہ گفتگو بھی ہو جاتی ہے، آزاد کشمیر کے اندر یہ جو کلچر ہے یہ بہت کم ہے، تو انہوں نے کہا جی کہ جو آزاد کشمیر کی رواداری کا کلچر ہے یہ بحال رہنا چاہیے۔ بہرحال جو فیصل ممتاز راٹھور صاحب ہیں انہوں نے اپنے حلقے میں، چونکہ ان کے حلقے میں انہیں بہت زیادہ جو مشکلات ہے اس کا سامنا ہے، ان کے جو دیرینہ ساتھی ہیں خواجہ طارق سعید صاحب وہ ان کو چھوڑ چکے ہیں، الیکشن لڑ رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی کے جو پچھلے دنوں کافی سارے جو کونسلر تھے، جو ڈسٹرکٹ کونسلر تھے، جو پیپلز پارٹی کے ضلعی صدر ہیں، انہوں نے جو ہے وہ کنارہ کشی اختیار کی، ان کے ساتھ ان کے جو دوست یار ہیں، خاندان کے لوگ ہیں، وہ لوگ بھی جو ہے وہ طارق سعید صاحب کے ساتھ مل چکے ہیں۔ تو اس طرح سے فیصل ممتاز راٹھور کو اپنے حلقے کے اندر بہت زیادہ مشکلات کا جو سامنا ہے جی وہ کرنا پڑ رہا ہے، تو اس لیے وہ اپنے انتخابات جیتنے کے لیے انہوں نے نواز شریف صاحب سے بھی جو ہے وہ مدد طلب کی تھی، جس پر انہیں جو ہے یوں سمجھ لیں کہ معذرت کر دی گئی ہے۔ پھر جو ہے سید قمر رضا صاحب جو ہے جی، چونکہ راولہ کوٹ کے اندر درے کے مقام پر جو دھرنا ہے وہ جاری ہے، اور جب سے سید قمر رضا صاحب جو ہیں وہ اس معاملے میں انوالو ہوئے ہیں، جب سے انہوں نے میڈیشن کرنے کی کوشش کی ہے، جب سے ان کی جو خبریں فیلڈ مارشل کے ساتھ ملاقات کے حوالے سے سامنے آئی ہیں، بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ ملاقات کے حوالے سے چیزیں سامنے آئی ہیں، تو گزشتہ روز جو سید قمر رضا ہیں انہوں نے میاں محمد نواز شریف صاحب کے ساتھ بھی جو ہے وہ اسی حوالے سے بات کی ہے۔ وہاں پر مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ بھی وہاں پر موجود تھی، اور مزے کی بات یہ ہے جب سے سید قمر رضا صاحب ایکٹیو ہوئے ہیں، جب انہوں نے میڈیشن کا بیڑا اپنے سر پر لیا ہوا ہے، پوری اپنی کوششیں کر رہے ہیں کہ آزاد کشمیر کے جو حالات ہیں وہ بہتری کی جانب جائیں، یہاں پر مزید جو خون خرابہ ہے وہ نہ ہو۔ تو اس کے بعد ایک چیز دیکھنے کو یہ ملی ہے، حکومت کے درمیان اور جو کالعدم ایکشن کمیٹی ہے ان کے درمیان جو معاملات ہیں وہ کافی نرم ہوتے ہوئے ہمیں دکھائی دیے ہیں۔ اس عرصہ کے دوران دونوں اطراف سے کوئی ایسی سخت گفتگو جو ہے وہ بھی سامنے نہیں آئی ہے، جو اچھے معاملات چلتے چلتے جب اس طرح کے کوئی گفتگو سامنے آتی تھی تو پھر جو معاملات ہیں وہ خراب ہو جاتے تھے۔ تو اب سید قمر رضا صاحب جس طرح سے پوری کوشش کر رہے ہیں، ایک جماعت کے پاس دوسری جماعت کے پاس فیلڈ مارشل کے ساتھ ملاقاتوں کے حوالے سے بھی جو ان کی باتیں ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں، تو ہماری یہ دعا ہے جی کہ ان کی یہ جو کوششیں ہیں یہ برابر ثابت ہونی چاہیے اور آزاد کشمیر کے جو معاملات ہیں وہ بھی بہتری کی جانب جانے چاہیے۔ تو آج کے پروگرام کے حوالے سے آپ کے من میں کیا بات ہے؟ اگر کوئی کہنا سننا چاہ رہے ہوں تو ہمارا کمنٹ سیکشن حاضر ہے۔ اپنے سے جڑے لوگوں کا عزیز و اقارب کا ڈھیر سارا رکھیے گا خیال، دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔